बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। इस खित्ते की तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल के हवाले से आज हम बात करेंगे। आपको याद है कि पिछले साल 2 दिसंबर को काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाने के ऊपर हमला किया गया था, जिसमें वहाँ पर तैनात पाकिस्तानी जो नाज़िमुल उमूर हैं उबैदुर रहमान निज़ामानी साहब पर हमला किया गया था। वो उस हमले में बाल बाल बच गए थे, लेकिन उनके मुहाफ़िज़ इसरार मोहम्मद शदीद ज़ख्मी हो गए थे, जिनको वहाँ से पेशावर मुंतकिल किया गया था CMH पेशावर में। उस हवाले से एक अहम डेवलपमेंट हुई है कि अफ़गान तालिबान के तर्जुमान, अफ़गान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने एक बयान जारी किया है और इस बयान में उनका ये बताना है कि दाइश के 8 जो अस्करियत पसंद हैं उनको वहाँ पर मारा गया है एक ऑपरेशन के दौरान काबुल के मुज़ाफ़ात में। और दाइश के ख़िलाफ़ ये कार्रवाई जब हुई तो ख़ुदकुश जैकेट भी बरामद हुए, असलहा भी बरामद हुआ और वहाँ से 7 अफराद को गिरफ़्तार भी किया गया। और ज़बीउल्लाह मुजाहिद का ये कहना है कि दाइश की जो तंजीम अफ़गानिस्तान में सरगर्म है उसमें गैर मुल्की भी शामिल हैं। अफ़गान तालिबान को बजा तौर पर लगता यह है कि वो तशवीश में मुब्तला हो गए हैं जो पाकिस्तान में सूरत हाल बनी है TTP की वजह से। और फिर अफ़गान तालिबान अगर किसी मुल्क की तरफ देखेंगे किसी भी मुश्किल सूरत हाल में तो वो वाहिद पाकिस्तान ही है। और दुनिया में आज तक ये इस हैरत का इज़हार भी किया जा रहा है कि पाकिस्तान ने आज तक, यानी जब से अफ़गान तालिबान बरसर इक़्तिदार आए हैं, अफ़गान तालिबान को या अफ़गान हुकूमत को तस्लीम क्यों नहीं किया। तो ये जो कुर्बत है, यकीनी तौर पर इस कुर्बत ने मौजूदा सूरत हाल में परेशान किया है अफ़गान तालिबान को। और जब हम पाकिस्तान के अंदर बात करते हैं तो ये इतलात हैं कि यहाँ पर भी जो मुतअद्दिद अस्करियत पसंद ग्रुप्स हैं उनका इत्तेहाद हो चुका है दाइश के साथ। और ऐसे कुछ शवाहिद मिले हैं कि जिनमें दाइश की मौजूदगी साबित होती है। पाकिस्तान के अंदर अगर दाइश सरगर्म है, अगर अफ़गानिस्तान के अंदर दाइश सरगर्म है और वो अफ़गान तालिबान के लिए एक बड़े चैलेंज के तौर पर वहाँ पर मौजूद है, तो यकीनी तौर पर ये चैलेंज पाकिस्तान का और अफ़गान तालिबान का मुश्तरका है। जब अफ़गानिस्तान के अंदर, काबुल के अंदर मुज़ाकरात होते रहे तो कुछ वाक़यात ऐसे हुए कि जिनको फ़ौरी तौर पर तालिबान के साथ मंसूब किया गया। पाकिस्तान के अंदर जो वाक़यात हुए तो एक तरफ मुज़ाकरात होते रहे, दूसरी तरफ कार्रवाइयाँ जो हैं अस्करियत पसंदों की वो जारी रहीं। फिर फ़ौरी तौर पर जब इन मुज़ाकरात में अहम किरदार जिन्होंने अदा किया बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ़, वो जब अफ़गानिस्तान में मौजूद TTP की क़यादत से रब्ता करते तो वहाँ से इन वाक़यात से लाताल्लुक़ी का इज़हार जो है वो किया जाता। फिर बैरिस्टर सैफ़ साहब पर इल्ज़ाम भी लगता कि वो शायद TTP की तर्जुमानी करते हैं। लेकिन फिर ये साबित हो गया कि TTP के मुख्तलिफ़ ग्रुप्स जो हैं वो एक कमान के तहत काम नहीं करते, यानी मुख्तलिफ़ ग्रुप्स जो हैं वो एक पेज के ऊपर नहीं थे, उनका एक मौक़िफ़ नहीं था मुज़ाकरात के हवाले से। मुतअद्दिद ग्रुप्स मुसलसल लड़ना चाहते थे और जो मुफ्ती नूर वली महसूद की क़यादत में TTP का धड़ा था या TTP का एक जो बड़ा ग्रुप था वो सिर्फ़ मुज़ाकरात में शरीक था। अब जब पाकिस्तान से कुछ ऐसे बयानात गए कि जिन बयानात की वजह से अफ़गान तालिबान तशवीश में मुब्तला हुए, कुछ बयानात में आपने सुना वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का एक बयान था कि अफ़गानिस्तान के अंदर भी हम अपने टारगेट्स जो हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकते हैं। तो खैर उन्होंने बाद में अपने बयान में नरमी कर दी और उन्होंने कहा कि उन्होंने अफ़गानिस्तान के हवाले से बात नहीं की थी, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात की थी। इसी तरह जो ये बयान आया है ज़बीउल्लाह मुजाहिद का, पाकिस्तानी नाज़िमुल उमूर उबैदुर रहमान निज़ामानी पर जो हमला किया गया था उसमें मुलव्विस 8 जो अस्करियत पसंद हैं जो दाइश से ताल्लुक़ रखते थे, इस बयान के मुताबिक वो मारे गए हैं। इससे यकीनी तौर पर पाकिस्तान का जो गुस्सा है या पाकिस्तान की जो तशवीश है उसको कम करने की कोशिश की गई है। और फिर पाकिस्तानी साइड से जो नरमी हम देख रहे हैं बयानात में
کہ جیسے کہا گیا کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ افغان طالبان جو ہیں وہ حقیقت ہیں، اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے انہوں نے جو کچھ کہا وہ آپ جان ہی چکے ہوں گے کہ انہوں نے کہا کہ ٹی ٹی پی ایک فتنہ ہے۔ افغان طالبان کو حقیقت قرار دینا یہ بھی ایک بہت بڑی تبدیلی ہے بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے، چونکہ وہ پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں، اور اس وقت جب بھی اس قسم کا بیان کسی بھی وفاقی وزیر کی طرف سے آئے گا تو اس کو ریاست پاکستان کا موقف سمجھا جائے گا۔ یہ مشترکہ جو چیلنج ہے یعنی داعش، پاکستان کے لیے بھی اور افغان طالبان کے لیے بھی، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مشترکہ طور پر کیا حکمت عملی جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ اس خطے میں تیزی سے صورتحال بدل رہی ہے۔ افغان طالبان کے حوالے سے شروع دن سے یہ کہا گیا کہ اگر افغانستان کے اندر افغان طالبان کے لیے کوئی چیلنج بن سکتا ہے تو وہ داعش کی تنظیم بن سکتی ہے، اور داعش نے اپنی کارروائیوں میں یہ بتایا ہے، یہ ثابت کیا ہے کہ واقعی وہ افغان طالبان کے لیے ایک بہت بڑے چیلنج کی حیثیت رکھتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم وزیرستان میں دیکھیں، اگر مومند اور باجوڑ میں دیکھیں، اور اگر خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں دیکھیں، تو یہاں پر جو عسکریت پسندوں کا ایک نیٹ ورک ہے وہ مختلف علاقوں میں پھیلا ہوا ہے، وہ پاکستان کے بڑے شہروں میں پھیلا ہوا ہے۔ پہلے ہم جب کچھ سال پہلے دیکھتے تھے تو ان کے کچھ مخصوص علاقے ہوتے تھے، وہاں پر ان کی تنظیم سازی ہوتی تھی، وہاں پر ان کی بیٹھکیں ہوتی تھیں، وہاں پر ان کے اجلاس باقاعدہ منعقد ہوا کرتے تھے۔ آج وہ صورتحال تو نہیں ہے، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ یہ نیٹ ورک جو ہے پورے پاکستان میں پھیلا ہوا ہے۔ ملتان کا واقعہ آپ نے دیکھا، اسلام آباد کا واقعہ آپ نے دیکھا، اور انہی واقعات پہ ہم نے آپ سے بات بھی کی۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے جو تشویش میں مبتلا مبصرین تھے، جو یہ کہتے تھے کہ شاید پاکستان اور افغانستان کے مابین دوریاں مزید پھیل جائیں گی، اور جو سرحدی مقامات پہ ایک دوسرے کے خلاف جھڑپیں ہیں یا ایک دوسرے کے خلاف الزامات ہیں یا جو حملے ہوتے ہیں، فائرنگ ہوتی ہے، یہ سلسلہ کہیں دور نکل جائے گا، اور اتنا دور نکل جائے گا کہ وہاں سے پھر کسی بھی وزیر خارجہ، کسی بھی وزیر داخلہ کا بیان وہاں سے معاملات کو واپس نہیں لا سکے گا۔ آج یہ دیکھا گیا ہے، یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ افغان طالبان کو بھی پاکستان کے اندر ہونے والے واقعات پر تشویش ہے۔ جنرل مبین کو گرفتار کیا گیا ہے، افغان طالبان کے ایک سرکردہ رہنما تھے، اور جن پر کچھ اور الزامات بھی ہیں، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے پچھلے دنوں ایک ویڈیو پیغام میں پاکستان کے خلاف بات کی تھی، اور افغان طالبان کا یہ اقدام بھی پاکستان کو ایک پیغام ہے کہ شاید افغان طالبان یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو معاملات ہیں ان کو کنٹرول میں لایا جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہاں پر جو موجود ٹی ٹی پی کی قیادت ہے وہ افغان طالبان اور پاکستان مل کر کوئی ایسی حکمت عملی سامنے لائیں تاکہ وہ جو گروپس ہیں جو بات چیت پر یقین نہیں رکھتے، جو صرف مسلسل لڑائی پر بندوق اٹھائے رکھنے پر یقین رکھتے ہیں، ان کے ساتھ نمٹا جا سکے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ یہ ٹرائیکا جو ہے کیا حکمت عملی لے کر سامنے آتا ہے، لیکن کچھ حلقے، کچھ مبصرین ایسے بھی ہیں کہ ان کو موجودہ ٹی ٹی پی سے کوئی امید نہیں ہے، کیونکہ جب ہم نے دیکھا 28 نومبر کو جب سیز فائر ختم کرنے کا اعلان کیا ٹی ٹی پی نے باقاعدہ، تو اس کے بعد ٹی ٹی پی کے حملوں میں تیزی بھی دیکھنے کو ملی۔ اس سے پہلے یعنی جب سیز فائر تھا تو اس سے پہلے مختلف گروپس کی کارروائیاں تھیں، لیکن اب جب کارروائیوں میں تیزی آئی ہے، جب دوسری طرف سے پاکستان میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپریشنز کیے جائیں گے اور فیصلہ کن آپریشنز کیے جائیں گے، تو یقینی طور پر کچھ نئی ڈیولپمنٹس ہونے کا امکان ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ یہ صورتحال کہاں جا کر رکتی ہے، اور پاکستان اور افغانستان کے افغان حکومت کے جو تعلقات ہیں وہ مزید کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔